5 अगस्त 2019 वो स्याह दिन है जब कश्मीरियों से उनके हकूक छीन लिए गए, जब कश्मीरियों से उनकी इज्जतें छीन ली गईं, जब हमारी बहनों से उनके दुपट्टे छीन लिए गए, जब हमारे भाइयों से उनके हक छीन लिए गए, उनकी इज्जत छीन ली गई, उनका ऑनर छीन लिया गया, उनसे उनकी रूह छीन ली गई। और किसने छीनी? मोदी सरकार ने, जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर है हिंदुस्तान का, इंडिया का। उन्होंने आर्टिकल 370 और 35A को कैंसिल करके, एब्रोगेट करके कश्मीर का वो जो खुद इरादियत वाला जो उनका हक है, वो जो हक है उनका कि हम ये तय करेंगे कि हमने किसके साथ जाना है, हमने इंडिया के साथ जाना है या हमने पाकिस्तान के साथ जाना है या हमने एक आज़ाद कौम बन के आगे उभरना है, उनसे वो हक छीन लिया गया और पूरी दुनिया खामोश है। लेकिन पाकिस्तान खामोश नहीं रहेगा, लेकिन मुनीब हामिद खामोश नहीं रहेगा, लेकिन पाकिस्तान नाउ ये डिजिटल न्यूज़ चैनल खामोश नहीं रहेगा। और वो हमारे बहनों के लिए, हमारे माओं के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारे भाइयों के लिए, हमारे बाप के लिए, हम सब उन लोगों के साथ हैं और हम सब उन लोगों के लिए जो है अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। मैं ये हैरान होता हूं और मैं आज शायद ज़्यादा जज्बाती हूं क्योंकि ये पिछले 70 सालों से ज्यादा हो चुके हैं इस मसले को। पिछले 70 सालों से इंडियन फोर्सेस वहां पे हमारी बहनों का रेप कर रही हैं और वो ये प्राउडली कहते हैं कि हमें गोरी स्किन वाली लड़कियां बहुत पसंद हैं और हम उन्हें अपनी रखेल बना के रखना चाहते हैं, हम उनके मजे लेना चाहते हैं, हम उनको सेक्सुअली अब्यूज करना चाहते हैं, हम उनके साथ रेप करना चाहते हैं, हम उनके साथ जबरदस्ती शादी करना चाहते हैं। और जब ये बात बीजेपी के टेररिस्ट, आरएसएस के टेररिस्ट, हिंदुस्तानी जो हैं वहां पे दहशतगर्द मौजूद जो हैं भारत के अंदर, जब वो ये बात करते हैं तो बीजेपी उनको एंडोर्स करती है। बीजेपी इंडिया के इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट उनको एंडोर्स करती है और उनको कहती है कि बिल्कुल आपको ये हक है। और बीजेपी ने क्या किया इस आर्टिकल को रिवोक करने के बाद? उन्होंने इन्हीं दहशतगर्दों को, इन्हीं साइकोपैथ मर्दों को जो कि उनको सेक्सुअली जो है अब्यूज करते हैं या उनको सेक्सुअली हरास करते हैं, जो ये कहते हैं कि हमें गोरी स्किन वाली लड़कियां चाहिए, और उनको इन्होंने भारत से निकाल के कश्मीर के अंदर आबाद करना स्टार्ट कर दिया। उनको वो हक दिया कि वहां पे आप जाएं, जमीनें लें, वहां पे कारोबार करें, वहां पे अपना घर बनाएं। और ये बिल्कुल जीरो अकाउंटेबिलिटी है। और यही लोग वहां पे मौजूद हैं इस वक्त कश्मीर में, जिनको कश्मीर की भारतीय पुलिस प्रोटेक्ट करती है, जिनको वहां पे मौजूद भारतीय फोर्सेस प्रोटेक्ट करती हैं, जिनको बीजेपी की इंडियन गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करती है, जिनको इंडिया की कोर्ट्स प्रोटेक्ट करती हैं, कि वो लोग वहां पे जाते हैं, वो वहां पे जाके हमारी बहनों के साथ रेप करते हैं, उनको सेक्सुअली अब्यूज करते हैं, उनको कत्ल करते हैं, वहां पे हमारे कश्मीरी मुसलमान बहन भाइयों को कत्ल करते हैं, उन पे जुल्म करते हैं, उनको पैलेट गन से मारते हैं, उनको कभी गाड़ियों के बोनट पे बांध के जो है पूरे शहर में घुमाया जाता है और उन लोगों के साथ जुल्म की इंतहा कर दी है। लेकिन ये सब कुछ हो रहा है बीजेपी और मोदी की प्रोटेक्शन में, जो कि नया नेतन्याहू बनना चाहता है। और ये वो सारी चीजें जो नेतन्याहू गजा के अंदर कर रहा है, मोदी यही चीज कश्मीर में करना चाहता है और वो कर रहा है। कश्मीर के अंदर कंसंट्रेशन कैंप्स बनाए गए हैं जिसमें कश्मीरियों को, जो कि इनके खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं, जो अपने हकूक की बात करते हैं, जो कि इस जुल्म की बात करते हैं, उनको उठा के उन्हीं लोगों ने उन कैंप्स में डाला हुआ है और उन कैंप्स के अंदर जुल्म हो रहा है। और हम सब के सब खामोश तमाशाई बन के बैठे हुए हैं और जिस पे हमसे इतनी तौफीक नहीं होती कि हम कोई व्हाट्सएप के ऊपर कोई स्टेटस लगा दें, हम लोग कोई अपने सोशल मीडिया के ऊपर की इसके ऊपर कोई 2 लाइनें लिख दें। लेकिन हाँ, या किसी टिकटॉकर की कोई वीडियो लीक होती है या कोई मज़ाहिया वीडियो क्लिप हमारे तक पहुंच जाता है और हम लोग उसको शेयर करने में 1 सेकंड नहीं लगाते। लेकिन यहाँ पे हमारी बहनों का रेप हो रहा है, हमारे भाइयों, हमारे बहन भाइयों का कत्ल हो रहा है, उनसे उनके हकूक छीन लिए गए हैं, उन पे जुल्म हो रहा है, उनके ऊपर वो ज़िबा किए जा रहे हैं, लेकिन हमसे एक लफ्ज़ नहीं बोला जाता। तो मेरे पाकिस्तानियों, ये वक्त आ चुका है कि जिस तरह से हमने भारतीयों को जो है अभी रिसेंटली जंग में जवाब दिया और उनके मुंह बंद किया और उनके जहाज गिराए और उनकी अना को तोड़ा और उनके जो एक भरोसा था और उनकी जो ये एक सेल्फ क्रिएटेड ईगो था उसको तोड़ा,
یہ ہمارا فرض ہے کہ آج 5 اگست کو ہم یہ جو ہے اتحاد کریں، یہ اپنے ساتھ ایک وعدہ کریں، اپنی کشمیری بہنوں کے ساتھ وعدہ کریں، ان ماؤں کے ساتھ، ان باپ کے ساتھ، ان بھائیوں کے ساتھ، اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ وعدہ کریں کہ آج کے بعد ہر روز ایوری ڈے ہم بات کریں گے کشمیر کے حق کی، ہم بات کریں گے کشمیر میں ہونے والے ظلم کی، اور ہم پوری دنیا کو بتائیں گے، اپنے دوستوں کو بتائیں گے، جتنا بھی آپ لوگوں کا ایکسس ہے، آپ لوگوں کا سرکل ہے، آپ انہیں بتائیں گے کہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، آپ انہیں بتائیں گے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ اگر آپ نہیں بتائیں گے تو اللہ آپ سے پوچھے گا، رسول آپ سے پوچھے گا قیامت والے دن، اور آپ کے پاس اس چیز کا کوئی جواب نہیں ہوگا، کیونکہ آپ سب لوگوں کا فرض ہے کہ آپ اس چیز کے بارے میں اپنی آواز بلند کریں۔ یہ کشمیری ہمارے ہیں، کشمیر پاکستان ہے اور پاکستان کشمیر ہے، کشمیر پاکستان کا دل ہے، کشمیر پاکستان کی دھڑکن ہے، کشمیر پاکستان کی شہ رگ ہے، اور اس کو ہم سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا۔ لیکن اس کے لیے ہماری حکومت صرف اکیلی کام نہیں کر سکتی، ہماری فوج اکیلے نہیں لڑ سکتی، ہماری فوج کو، ہماری حکومت کو، پاکستان کو ضرورت ہے اس کی عوام کی، متحد عوام کی، یہ 25 کروڑ عوام کی للکار کی کہ کشمیر بنے گا پاکستان، اور ہم کشمیر کو آزاد کروا کے رہیں گے ان دہشت گردوں سے جو وہاں پہ جا کے ہماری بچیوں کے ساتھ، ہماری بہنوں کے ساتھ ریپ کرتے ہیں، ہمارے بچوں کو، بزرگوں کو قتل کرتے ہیں، ان کو سڑکوں پہ لٹکایا جاتا ہے، ان کے جسم کو، بچیوں کے جسم کو ریپ کر کے درختوں سے لٹکایا جاتا ہے، ان کو ننگا کر کے ان کو ابیوز کیا جاتا ہے۔ سب کا بدلہ لیں گے، اور اس بدلے کا آغاز ہوگا آج اس اتحاد سے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں گے کشمیر کے لیے، فلسطین کے لیے، امت کے لیے، ہر اس مسلمان کے لیے، ہر اس انسان کے لیے جس کا کوئی بھی مذہب ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس کے خلاف جو ہے ناانصافی ہو رہی ہے تو ہم اس کے بارے میں، ہم اس کے لیے آواز بلند کریں گے، کیونکہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، اور پاکستان کشمیر ہے اور کشمیر پاکستان ہے، پاکستان فلسطین ہے اور فلسطین پاکستان ہے۔ میرے پیارے پیارے پاکستانیوں، یہ ہمارا فرض ہے، میرے پیارے مسلمانوں، یہ آپ کا فرض ہے، اور اللہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی جانب دیکھ رہے ہیں، اور پلیز اپنے ضمیر کو جگائیں، اپنی روح کو جگائیں، اپنے ایمان کو جگائیں، اور فلسطین کے لیے اور کشمیر کے لیے اپنی آواز کو بلند کریں۔ روز آپ نے لکھنا ہے، 2 لائنز لکھیں، 1 لفظ لکھیں، کچھ نہ کچھ آپ لوگوں نے لازمی شیئر کرنا ہے، اور یہ آج آپ نے خود سے یہ وعدہ کرنا ہے، اور آپ نے خود کو موٹیویٹ کرنا ہے۔ یہ جنگ اب 25 کروڑ عوام کی جنگ ہے، یہ جنگ صرف فوج کی نہیں، یہ جنگ صرف پاکستان کی حکومت کی نہیں، یہ جنگ اب 25 کروڑ عوام کی جنگ ہے، یہ آپ کی جنگ ہے، اور اس جنگ میں آپ سپاہی ہیں پاکستان کے، آپ سپاہی ہیں کشمیر کے، آپ سپاہی ہیں فلسطین کے، آپ سپاہی ہیں امت کے، اور اب آپ نے مجاہد بن کے اس جنگ کو جیتنا ہے، اپنی آواز بلند کر کے اور ظلم کے خلاف لڑ کے۔ بہت بہت شکریہ۔